इय्याक नअबुदु व इय्याक नस्तईन। ये देखे, ये है पब्लिक इंटरेस्ट और पब्लिक इंटरेस्ट की इमरान खान है। मैं शहीद बेनज़ीर भुट्टो वुमेन यूनिवर्सिटी पेशावर की तमाम स्टाफ को, स्टूडेंट्स को, उनके पेरेंट्स को, यहाँ पर मौजूद तमाम ख़वातीन और हज़रात को मेरी तरफ से अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मेरे हाथ में कलम है, मेरे जहन में उजाला, मुझे क्या दबा सकेगा कोई जुल्म तो कपाला। मेरे हाथ में कलम है, मेरे जहन में उजाला, मुझे क्या दबा सकेगा कोई जुल्म तो कपाला। मुझे फिक्र अमन आलम, तुझे अपनी जात का गम है, मैं तलू हो रहा हूं, तू गरूब होने वाला। मैं अपनी तमाम बहनों को जिन्होंने आज अपनी डिग्रीज मुकम्मल की, चाहे वो बैचलर्स की हैं, एमफिल की हैं, पीएचडी की हैं, तमाम को दिल से मुबारकबाद पेश करता हूँ और उम्मीद रखता हूँ कि इंशाअल्लाह ताला आप इस सूबे और इस मुल्क के बेहतरीन मुस्तकबिल में इससे आगे अपना किरदार अदा करेंगे इंशाअल्लाह ताला। मैं उन तमाम स्टूडेंट्स को खराज तहसीन पेश करता हूँ और सलाम पेश करता हूँ, उनके पेरेंट्स को, उनके टीचर्स को, जिन्होंने आज अपनी मेहनत और लगन से गोल्ड मेडल हासिल किया है, उन सबको मुबारकबाद। मोहतरमा वाइस चांसलर साहिबा, आज फिर आपने इंग्लिश में तकरीर की जो मुझे बिल्कुल अच्छी नहीं लगी। मैंने तमाम यूनिवर्सिटीज को ये हिदायत दी है कि हमारी कौमी जुबान उर्दू है और तमाम तकरीरें उर्दू में होंगी। और ये मैं दूसरी दफा कह रहा हूं और तीसरी दफा मुझे फिर गुस्सा आया। बहरहाल वाइस चांसलर साहब, आपकी मेहनत से ये यूनिवर्सिटी यहाँ तक पहुंची है। हम आपको भी खिराज तहसीन पेश करते हैं, आपके पूरी स्टाफ को भी जो मेहनत कर रही हैं। आपको पता होना चाहिए कि एक माइंड सेट जिसकी मैं बार बार बात करता हूं कि उनको अच्छा नहीं लगता कि खैबर पख्तूनख्वा तरक्की करे, उनको अच्छा नहीं लगता कि हमारे बच्चे पढ़े, उनको अच्छा नहीं लगता कि हमारे बच्चों के हाथ में कलम हो, क्योंकि हमें हमेशा बे से बंदूक ही सिखाया गया है। लेकिन इंशाअल्लाह ताला इस दफा हम काफ से कलम ही सीखेंगे, बे से बंदूक नहीं सीखेंगे। मोहतरमा वाइस चांसलर साहिबा, आज फिर आपने इंग्लिश में तकरीर की जो मुझे बिल्कुल अच्छी नहीं लगी। मैंने तमाम यूनिवर्सिटीज को ये हिदायत दी है कि हमारी कौमी जुबान उर्दू है और तमाम तकरीरें उर्दू में होंगी। और ये मैं दूसरी दफा कह रहा हूं और तीसरी दफा मुझे फिर गुस्सा आया। हमें एतमाद रखना है, सबसे पहले तो आपने घबराना नहीं है। The Honorable Chancellor, Muhammad Suhail Afridi. Amidst your class, I would request him to come here and have his coronation ended. Please come.
بسم اللہ الرحمن الرحیم ایاک نعبد و ایاک نستعین. یہ دیکھیں، یہ ہے پبلک انٹرسٹ اور پبلک انٹرسٹ کی عمران خان ہے. میں شہید بے نظیر بھٹو وومن یونیورسٹی پشاور کی تمام اسٹاف کو، اسٹوڈنٹس کو، ان کے پیرنٹس کو، یہاں پر موجود تمام خواتین اور حضرات کو میری طرف سے السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. میرے ہاتھ میں قلم ہے، میرے ذہن میں اجالا، مجھے کیا دبا سکے گا کوئی ظلمتوں کا پالا. میرے ہاتھ میں قلم ہے، میرے ذہن میں اجالا، مجھے کیا دبا سکے گا کوئی ظلمتوں کا پالا. مجھے فکر امن عالم تجھے اپنی ذات کا غم ہے، میں طلوع ہو رہا ہوں تو غروب ہونے والا. میں اپنی تمام بہنوں کو جنہوں نے آج اپنی ڈگریز مکمل کی، چاہے وہ بیچلرز کی ہیں، ایم فل کی ہیں، پی ایچ ڈی کی ہیں، تمام کو دل سے مبارکباد پیش کرتا ہوں اور امید رکھتا ہوں کہ انشاءاللہ تعالی آپ اس صوبے اور اس ملک کے بہترین مستقبل میں اس سے آگے اپنا کردار ادا کریں گے انشاءاللہ تعالی. میں ان تمام اسٹوڈنٹس کو خراج تحسین پیش کرتا ہوں اور سلام پیش کرتا ہوں، ان کے پیرنٹس کو، ان کے ٹیچرز کو، جنہوں نے آج اپنی محنت اور لگن سے گولڈ میڈل حاصل کیا ہے، ان سب کو مبارکباد. محترمہ وائس چانسلر صاحبہ، آج پھر آپ نے انگلش میں تقریر کی جو مجھے بالکل اچھی نہیں لگی. میں نے تمام یونیورسٹیز کو یہ ہدایت دی ہے کہ ہماری قومی زبان اردو ہے اور تمام تقریریں اردو میں ہوگی. اور یہ میں دوسری دفعہ کہہ رہا ہوں اور تیسری دفعہ مجھے پھر غصہ آئے گا. بہرحال وائس چانسلر صاحب آپ کی محنت سے یہ یونیورسٹی یہاں تک پہنچی ہے. ہم آپ کو بھی خراج تحسین پیش کرتے ہیں، آپ کے پوری اسٹاف کو بھی جو محنت کر رہی ہیں. آپ کو پتہ ہونا چاہیے کہ ایک مائنڈ سیٹ جس کی میں بار بار بات کرتا ہوں کہ ان کو اچھا نہیں لگتا کہ خیبر پختونخوا ترقی کرے، ان کو اچھا نہیں لگتا کہ ہمارے بچے پڑھیں، ان کو اچھا نہیں لگتا کہ ہمارے بچوں کے ہاتھ میں قلم ہو، کیونکہ ہمیں ہمیشہ بے سے بندوق ہی سکھایا گیا ہے. لیکن انشاءاللہ تعالی اس دفعہ ہم کاف سے قلم ہی سیکھیں گے، بے سے بندوق